बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, 5 खुश नसीब लोग जिनको मौत के वक्त तकलीफ नहीं होगी। प्यारे दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, 5 लोगों को मरते वक्त थोड़ी सी भी तकलीफ नहीं होगी। वो खुश नसीब 5 लोग कौन से हैं, ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल लाजमी देखिएगा। नज़ा के वक्त मुसलमान को जो तकलीफ होती है, उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से नेकियां अता की जाती हैं। जैसा कि सुनन इब्न माजा में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए इस हाल में कि उनके पास उनका कोई करीबी रिश्तेदार मौत की सख्ती में मुब्तला था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाहिदा फरमाकर उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया, अपने रिश्तेदार पर गमगीन न हो, इसीलिए कि उसकी नेकियां हैं। नज़ा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ही इस मज़मून की रिवायत है कि जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल की तकलीफ मैंने देखी, अब मैं किसी मुसलमान मैयत की हालत नज़ा की तकलीफ को उसके हक़ में भी बुरा नहीं समझती। बस मज़कूर हदीसा से मालूम होता है कि नज़ा के वक्त होने वाली सख्ती मरने वाले की बदअमालियों का हरगिज़ नतीजा नहीं होती। मुसलमान के हक में उस पर अज्र सवाब और गुनाहों की माफ़ी की ही उम्मीद रखनी चाहिए। प्यारे दोस्तों, 5 औरतों को मरते वक्त तकलीफ नहीं होगी। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया था, दुनिया में 5 ऐसे लोग हैं जिनको मरते वक्त तकलीफ नहीं होगी। उनकी रूह आसानी से निकलेगी। हालत नज़ा में इंसान की आधी रूह अंदर होती है और आधी रूह बाहर होती है और बंदा तकलीफ में होता है। उस वक्त इंसान को प्यास इतनी लगती है कि इंसान ये चाहता है कि समंदर का पानी पी जाऊं, और अगर बलफर 7 समंदर का पानी वो पी भी जाए फिर भी उसकी प्यास कभी ख़त्म नहीं होगी। रूह निकलते वक्त इंसान को जो तकलीफ हो रही होती है वो नाकाबिले बयान है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ये 5 लोग ऐसे हैं कि इन्हें मरते वक्त ज़रा भी तकलीफ ना होगी। मौत आसान होगी और बगैर तकलीफ के होगी। पूछा गया कि जनाब वो कौन से 5 लोग हैं जिन्हें मौत की सख्ती में नरमी मुयस्सर होगी? तो फरमाने लगे कि सबसे पहला शख्स जो अपने माँ बाप की मौत के बाद, यानी माँ बाप के मरने के बाद विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को पहुँचाने में जल्दी करता है, यानी विरासत का हिस्सा अपनी बहनों को जल्द और बर वक्त पहुँचाता है। ऐसा ना हो कि बहन के बच्चे भूख से बलकते रहें और तुम बहन के हक पर कब्जा किए सुकून से बैठे रहो और बहन उस इंतज़ार में रहे कि मेरा भाई कब मुझे मेरे माँ बाप की विरासत में से हिस्सा देगा। बहुत दफ़ा ये भी देखने में आता है कि बहन की शादी नहीं हुई होती, जबकि वालिदैन दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, तो भाई ने कहा कि कोई बात नहीं, जब बहन की शादी करूंगा तो इसका हिस्सा इसे जहेज की सूरत में दे दूंगा। याद रहे कि इस्लाम में बहनों को जहेज देना फ़र्ज है नहीं, बल्कि जबकि उनका विरासती हक देना फ़र्ज है। दरअसल जहेज कोई फ़र्ज नहीं है। प्यारे दोस्तों, यहूदियों की रस्म है, इस्लाम इसकी तरगीब नहीं देता, लेकिन इस्लाम में औरत का विरासती हिस्सा देना फ़र्ज है। वाज़ेह रहे कि वालिदैन की विरासत के जिस तरह उनकी नारीना औलाद का हक और हिस्सा होता है, इसी तरह बेटियों का भी इसमें शरई हक और हिस्सा होता है। वालिदैन के इंतकाल के बाद उनकी विरासत पर बेटों का खुद तन तना कब्जा कर लेना और बहनों को उनके शरई हिस्से से मरहूम और नाजायज़ और सख्त गुनाह है। भाइयों पर लाजिम है कि बहनों को उनका हक और हिस्सा इस दुनिया में दे दें, वरना आखिरत में देना पड़ेगा और आखिरत में देना आसान नहीं होगा। प्यारे दोस्तों, हदीस मुबारका में इस पर बड़ी ही आयतें आई हैं कि हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी की बलशत में भर ज़मीन भी राह जुल्म लेगा, क़यामत के दिन 7वें ज़मीनों में इतनी ही ज़मीन उसके गले में तोक की तरह डाली जाएगी। और एक हदीस मुबारका में है कि हज़रत अनस बिन मालिक
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपनी विरासत की विरासत काटेगा यानी उसका हिस्सा नहीं देगा तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी जन्नत की विरासत काट लेगा। याद रहे कि जहेज की रस्म इस्लाम की रस्म नहीं बल्कि यहूदियों की रस्म है और इसका बहुत बड़ा नुकसान है। जिस तरह यहूदियों की औरतों को बगैर जहेज के कोई शख्स कबूल नहीं करता था, यानी इसी तरह आज इस्लाम में भी औरतों की शादियों में सबसे बड़ी रुकावट जहेज है। गरीब आदमी की बेटी बैठे बैठे बूढ़ी हो गई, जहेज का कोई बंदोबस्त ना हो सका। इसी तरह अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं अपनी बहन का विरासती हिस्सा तो नहीं देता, अलबत्ता जब उसकी शादी का वक्त होगा तो जहेज दे दूंगा। लिहाजा फरमाया गया कि बहनों को बर वक्त हिस्सा देने वाले की रूह मौत के वक्त बड़ी आसानी से निकलती है। एक औरत का भाई जब फौत हुआ तो उस औरत ने बहुत इसरार किया कि मुझे भी कब्रिस्तान में ले चलो, मैं भी अपने भाई की कब्र पे जाना चाहती हूँ। खैर उसके इसरार को कबूल किया गया और उसे कब्रिस्तान में उस जगह ले जाया गया जहां उसके भाई की तदफीन होने वाली थी। उसको देखते ही देखते मैयत को कब्र में उतारा गया और उसके भाई को मिट्टी के सपुर्द कर दिया गया। जब दुआ की बारी आई तो तमाम अजीजों अकारिब के सामने उस रोती हुई बहन ने आसमान की जानिब अपने हाथ उठाए और आसमान की जानिब देखा। उसका दिल रो रहा था और आंखों से आंसू आ रहे थे। उसने एक ऐसी दुआ की कि लोगों के मुर्दा ज़मीर को जगा दिया। रोती हुई बहन ने आसमान की जानिब देख कर फरियाद की, ऐ मेरे मालिक, ऐ इंसाफ करने वाले, आज मेरा भी इंसाफ कर दे। रो रो कर कहने लगी, मेरे मालिक तो मेरे इस जालिम भाई को अपनी रहमत से दूर रखना, ऐसे दूर रखना जैसे उसने मेरे वालिदैन की विरासत से मुझे दूर रखा है। मेरे बच्चे भूख से बिलखते रहे लेकिन इस जालिम को मेरे बच्चों पर जरा भी तरस न आया। मैं अपने बच्चों को हराम जानवर का गोश्त खिलाने पर मजबूर हुई। मेरे बच्चों ने बड़ी ही गुर्बत की जिंदगी गुजारी है, जबकि मेरा इस जालिम भाई को कभी भी हया न आई, कभी भी रहम न आया कि मैं अपनी बहनों की विरासत का जो हिस्सा, जो उनका हक अदा कर दूं, जो उनका हक बनता है उन्हें दे दूं। ऐ मेरे मालिक तो आज इंसाफ कर दे और जिस तरह इसने मेरी विरासत के हक में मुझे दूर रखा है इसी तरह तू अपने इसे रहमत से दूर कर दे। प्यारे दोस्तों, सिर्फ एक लम्हे के लिए दिल पर हाथ रखकर ये सोचो कि जब तुम अपनी बहनों को उनकी विरासत का हक अदा नहीं करोगे तो क्या तुम्हारी बहनें तुम्हारे लिए मगफरत की दुआ करेंगी या जहन्नम की दुआ करेंगी? बहन के लिए जालिम बन के मरोगे या मजलूम बन के? प्यारे दोस्तों, बहन का हक खाना ऐसा है जैसे खंजीर का गोश्त खाना। अस्तगफिरुल्लाह। दूसरा वो शख्स जिसकी रूह मरते वक्त बड़ी आसानी से निकलती है। फरमाया, कसरत से सदका करने वाला शख्स यानी ऐसा शख्स जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए अपने माल दौलत में यूँ सदका करता है कि जब वो अपने एक हाथ से किसी को देता है तो दूसरे हाथ को पता भी ना चले, यानी दूसरा इंसान वो है जो कसरत से सदका करेगा तो उसकी मौत के वक्त उसकी रूह आसानी से निकलेगी और जान निकलने का अमल उसके लिए तकलीफ दे नहीं होगा। नंबर 3, ऐसा इंसान जो अपनी फैमिली से अच्छा सलूक करने वाला हो, यानी अपने माँ बाप, बीवी, बच्चों और बहन भाइयों से नरमी दिली का रवैया रखने वाला हो, अपनी बीवी बच्चों से प्यार करने वाला हो, हलाल का लुक्मा कमा कर अपनी बीवी बच्चों की कफालत करने वाला हो। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जब रिस्क तंग होने लगे तो दस्तरखानों को वसी कर लिया करो, यानी अपने बीवी बच्चों पर खर्च करना भी सदका है, उन्हें खिलाना पिलाना भी सदका है। लिहाजा ऐसा शख्स जो अपनी फैमिली पर खर्च करता हो और उनसे हुस्न सलूक करता हो तो जब वो दुनिया से रुखसत होगा उसकी रूह निकलने में आसानी होगी, उसे कोई तकलीफ ना होगी। इस तरह अमीरुल मोमिनीन हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जो शख्स ये सोच कर नमाज अदा करता है कि जो नमाज वो अदा कर रहा है वो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। नमाज दीन का सतून है, नमाज मोमिन की मिराज है, इस्लाम और कुफ्र में तफरीक है। तो 5 वक्त का नमाजी मौत के वक्त किसी किस्म की सख्ती में मुब्तला ना होगा। फिर फरमाया, 5वां में वो शख्स है जो कुरान करीम की तिलावत करे, यानी खुद भी कुरान पढ़ता हो और दूसरों को भी कुरान सिखाता हो। फिर फरमाया, रातों की तन्हाई में उठ उठ कर कुरान पढ़ा करो और कुरान पढ़ते वक्त रोया करो।
فرمایا کرو کہ اگر رونا بھی آئے تو رونے کی کوشش کر لیا کرو۔ حضرت علی حجویری گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، حضرت اگر رونے کی کوشش بھی کریں پھر بھی رونا نہ آئے تو پھر فرمایا کیا کریں؟ تو فرمانے لگے پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو، تم اتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہاری آنکھیں آنسو نہیں بہاتی۔ امیر المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں، جب سے انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے وقت درپیش سختی کا منظر دیکھا ہے، تب سے کسی کو آسان موت پر خوش نہیں ہوتی اور آسان موت نصیب ہونے کی تمنا بھی نہیں کرتی، کیونکہ وہ جان چکی ہوتی ہیں نہ تو موت کی تکلیف ہونے والے کے برے انجام کی دلیل ہے اور نہ آسان موت کوئی عزت و افضائی کی بات ہے۔ اگر سچ مچ ایسا ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آسان سے آسان تر وصال نصیب ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ نہ وہ موت کی سختی کو پسند کرتی تھی اور نہ کسی کی آسان موت پر خوشی ہوتی تھی۔ موت کی سختی کے بارے میں امیر المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حالت نظام میں دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پانی کا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ہاتھ داخل کرتے پھر اپنے چہرے پر پھیر لیتے تھے اور فرماتے کہ یا اللہ موت کی سختی میں میری مدد فرما۔ مختلف احادیث مبارکہ سے معلوم ہوتا ہے کہ مومن کی روح بہت آسانی سے نکلتی ہے اور روح کے نکلتے ہی اس کے لیے خوشخبریاں شروع ہو جاتی ہیں، جبکہ کافر کے بارے میں آتا ہے کہ اس کی روح انتہائی سختی کے ساتھ قبض کر لی جاتی ہے اور اسی وقت سے ہی اس کے برے احوال شروع ہو جاتے ہیں۔ البتہ متعدد احادیث مبارکہ میں یہ مذکور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موت کے اندر ایک ایسی شدت اور سختی رکھی ہے، اس کا احساس دنیا سے جانے والے ہر شخص کو ہوتا ہے، خواہ وہ نیک مسلمان ہو یا کافر ہو، لیکن مومن پر جو تکلیف آتی ہے وہ اس کے گناہوں کی معافی اور درجات کی بلندی کے لیے ہوتی ہے، جبکہ کافر پر تکلیف کی اس کی بدعمالیوں کی سزا کے طور پر آتی ہیں۔ پیارے دوستو، چنانچہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب مومن گناہ کرتا ہے اس وجہ سے اس پر موت کے وقت سختی کی جاتی ہے تاکہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہو۔ کافر بھی نیکی کے کام کرتا ہے اور اس پر اس کی موت کے وقت کچھ آسانی کر دی جاتی ہے تاکہ اس کے ان اچھے کاموں کا بدلہ ہو۔ اس حدیث مبارکہ سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ ہر شخص کی موت اس کے دنیا میں کیے گئے اچھے اور برے اعمال کے مطابق ہوتی ہے۔ تاہم حضرات علماء کرام اور محدثین نے لکھا ہے کہ مومن کو جو بھی تکلیف ہوتی ہے، خواہ وہ تکلیف اس کے گناہوں کی بخشش کے لیے ہو یا اس کے درجات کی بلندی کے لیے ہو، وہ حالت نزاع عین روح نکلنے کے وقت سے پہلے ہوتی ہے، اور جب اس کی روح نکل رہی ہوتی ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ اس کی تمام تکلیفوں کو دور فرما کر سہولت اور آسانی سے روح قبض کر لیتے ہیں اور آنے والے مراحل بھی آسانی فرماتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز جمعہ کی تیاری فرما رہے تھے، خطبہ شروع ہوا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روح کے بارے میں اہم ارشادات فرمانے لگے۔ یہ بات شروع ہی ہوئی تھی، ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہنے لگا، یا علی، جو انسان کی روح ہوتی ہے جب انسان سو جاتا ہے تو کیا یہ جسم سے جدا ہو جاتی ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کا جواب میں فرمایا، تمہارے جسم اور ہر انسان کے جسم میں روح اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہے، یہ 3 حصوں میں تقسیم ہے۔ پہلا حصہ انسانی جسم میں رہتا ہے، دوسرا حصہ انسان کے وجود سے باہر یعنی بزرگ میں اپنے آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے، جبکہ روح کا تیسرا حصہ انسان کے جسم سے جدا ہوتا ہے، وہ تب جدا ہوتا ہے جب انسان سو جاتا ہے، لہٰذا وہ انسان نیککاروں ہے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرتا ہے۔ جب روح جسم سے جدا ہوتی ہے وہ ایسے عالم میں جاتی ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ نے جنات اور انسانی روحوں کے مابین ایک راستہ بنایا ہوتا ہے۔ یہ روح جب وہاں پہنچ جاتی ہے تو انسان کو خواب آنے لگتے ہیں، وہ اس کی روح کو جو آگے دنیا میں پیش ہونے جا رہا ہوتے ہیں خواب میں آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر انسان گناہ گار ہے، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وہ لوگوں پر ظلم کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے بتائے راستے پر نہیں چلتا، اس کی روح جسم میں قید
قید ہو جاتی ہے اور خواب میں کچھ نظر نہیں آتا۔ انسان نیک ہے، اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہے، اللہ تعالیٰ اسے ایک علم عطا کرتا ہے جسے علم نائلہ کہتے ہیں۔ علم میں ایسی طاقت ہے کہ اگر انسان جب چاہے جہاں مرضی چاہے جا سکتا ہے اور اپنے تصور میں کسی بھی حالت میں اس کو دیکھ سکتا ہے۔ یہ تبھی ممکن ہوتا ہے جب انسان اللہ تعالیٰ کے قریب رہتا ہے، اس کی اطاعت کرتا ہے، اس کے حکم کو بجا لاتا ہے۔ جب یہ علم نائلہ اپنی بلند ترین مقام کو پا لیتا ہے تو انسان جب چاہے جہاں چاہے جا سکتا ہے، لہٰذا اس کو ہر شے کی قید سے آزاد مل جاتی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اس کی اس قدر راضی ہو جاتا ہے کہ اسے یہ علم عطا کرتا ہے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے علم کے خزانے انسانوں کے لیے کھول کر رکھ دیے ہیں، مگر افسوس انسانوں کی اپنی غفلت کی وجہ سے وہ اس نعمت سے یعنی علم کے خزانوں سے بہت دور ہیں۔ نیند کے دوران روح کا بدن سے نکلنا، اس حوالے سے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ سورۃ الزمر میں کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، جس کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ جانوں کو ان کی موت کے وقت قبض کر لیتا ہے اور ان جانوں کو موت نہیں آئے گی، ان کی نیند کی حالت میں ان کو روک لیتا ہے جن پر موت کا حکم صادر ہو چکا ہو، اور دوسری جانوروں کی موت مقرر وقت تک چھوڑے رکھتا ہے۔ بے شک اس میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں۔ روح کی دو قسمیں ہیں، ایک حیوانی اور دوسری سیرانی۔ حیوانی وہ ہے جو نیند کی حالت میں بھی موجود رہتی ہے، اس لیے انسان زندہ رہتا ہے، اگر یہ چلی جائے تو انسان مر جاتا ہے، جسم سے فقط رابطہ توڑا جاتا ہے۔ دوسری روح کی قسم ہے وہ سیرانی، یعنی نیند کے وقت نکل جاتی ہے، سیر کرتی رہتی ہے، پھر انسان خواب میں جو کچھ دیکھتا ہے وہ اس کی روح کی مدد سے دیکھتا ہے جو گھومتی پھرتی رہتی ہے۔ انسان کی نیند سے بیدار ہوتا ہے تو یہ روح بھی واپس آ جاتی ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کی موت کے وقت کی سختیوں کو دور فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں نیک کاروں میں شامل فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر ہمیشہ قائم و دائم رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔